बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान रियाज खान किस तरह मुल्क से गए, किन हालात में गए, क्या हुआ रास्ते में, किसने हमला किया, जख्म किस तरह से आए, खुराक कितनी थी उनके पास जब वो गए हैं, कितने घंटे पैदल चलते रहे, ये सब तफसील सामने आई है और इमरान रियाज ने खुद बताई हैं ये सब बातें, और रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यकीन जानिए, नाकाबिल यकीन बातें हैं जो बातें इमरान रियाज ने कही हैं, बताई हैं, जो उन पर गुजरी है। शीरीज़ादा स्वात से ताल्लुक़ रखते हैं, सीनियर साफ़ी हैं और इमरान रियाज के बहुत करीबी दोस्त हैं। इमरान रियाज पर जब मुश्किल वक्त आया, उनको जगह जगह अदालतों के चक्कर लगवाए गए, गिरफ्तारी होती रही, तो शीरीज़ादा वहां भी उनके साथ साथ नजर आते थे। एक तो शीरीज़ादा को इंटरव्यू है, दूसरा है उस्मान चौधरी को। उस्मान चौधरी को जो इंटरव्यू दिया उसमें ये बातें हुई हैं कि डंकी थी या हिजरत, और चेहरे पर जख्म कैसे आया, पहाड़ी रास्ते में हमला किसने किया, ये सारी बातें उन्होंने बताई हैं। अब मैं चाहता हूं कि जो कुछ इमरान रियाज ने कहा है, एक एक जुमला, एक एक लफ्ज आपके सामने रख दूं, क्योंकि उसी से अंदाजा होता है कि क्या कुछ हुआ। मैं काफी देर तक आपके पास स्वात में रहा, आपके मैसेज मुझे मिलते रहे कि आप कैसे हैं, कहां हैं, मगर मैं आपको जवाब नहीं दे सकता था। ये इमरान रियाज ने शीरीज़ादा को कहा है कि मैं आपके पास वहीं स्वात में था, लेकिन मैं जवाब नहीं दे सकता था, ना बता सकता था मैं स्वात में किस जगह हूं। स्वात छोटा सा शहर है, और जब भी इमरान रियाज स्वात जाते थे तो शीरीज़ादा से जरूर मिलते थे, उनके पास रहते थे, लेकिन अब जिस तरह से वो रह रहे थे तो शीरीज़ादा तक को नहीं बता रहे थे। ये तो आपके सामने है कि मुझ पर रेड्स होना शुरू हो गए थे, मैं ज्यादा मोहतात हो गया था। आपकी मुशावरत से मैंने लोकेशन तब्दील की थी, लेकिन मुझे समझ आ गई थी कि स्वात के लोगों के लिए भी मैं मुश्किल बन रहा हूं, और मैं अगर आपको बताकर निकलता तो आप मुझे कभी ना निकलने देते। आप जानते हैं पाकिस्तानी हूं, पाकिस्तान में ही रहना चाहता हूं और रहना चाहता था। मेरी उदासी नहीं खत्म हुई जब से बाहर आया हूं। मुझे ऐसी ही तकलीफ है जैसे मैं जेल में हूं। मुझे जब दोबारा गिरफ्तार किया गया तो साथ मेरे वालिद और भाइयों को भी मुकदमात का सामना करना पड़ा। मुझे समझ आ गई थी कि अब ये खानदान तक आ गए हैं। मैंने सबसे पहले घर वालों को पाकिस्तान से बाहर भिजवाया। मैं आप लोगों के साथ था, काम करता था, मौसम एंजॉय करता था, खाना पकाता था, मगर खुश था क्योंकि मैं पाकिस्तान में था। मैं ये काम पहले भी कर सकता था जो अब किया है। मुझे हज के मामले पर अदालत ने धोखा दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मेरे केस को लटकाया, इतना लटकाया कि हज का दिन करीब आ गया। आखिरी फ्लाइट तक मेरे केस को लटकाया। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब ताहिर ने मुझे इंसाफ दिया और हज की इजाजत दी। फिर भी धोखा हो गया। मुझे एक सीनियर अफसर ने कहा कि आप हज पर जाएंगे। मैंने इसे भी कहा कि मुझे आपकी नीयत पर शक है। फिर इन लोगों ने मुझे छोड़ा भी नहीं, हज के दिन गुजरने के बाद ही छोड़ा। मैं कभी इतने गुस्से में नहीं आया जितना उस दिन था। मैंने 2 बार अपना वीलॉग डिलीट कर दिया क्योंकि गुस्सा नजर आ रहा था। बड़े मुश्किल हालात में मुश्किल फैसला, मुझे अल्लाह ने ही बचाया है। मैं अगर आपको जाने का बताता तो या तो आप मुझे जाने ना देते या फिर मेरे साथ आने की जिद करते। मुझे ये दोनों काम मंजूर नहीं थे। मुझे मारने की कोशिश की गई और जिन लोगों ने मुझे छोड़ा था उन लोगों को यकीन था कि मैं 2 साल तक बोल नहीं सकूंगा। यही वजह है कि इनकी महकमाना कार्रवाई जारी है। रिपोर्ट कैसे दी गई कि ये 2 साल चुप रहेगा। मेरे 2 सोर्स हैं जो पक्की खबर देते हैं। जब मेरे पर रेड हुई थी इससे 7 मिनट पहले मुझे इतला हुई और मैं वहां से निकला था। इन्हीं सोर्स ने मुझे बताया कि शायद अब आपको पकड़ेंगे नहीं, मार देंगे। फिर मैंने मुश्किल फैसला कर लिया कि जाना है। मैं कैसे आया, मैं रास्ता बताऊंगा, ना तरीकाकार, मगर एक बंदे का नाम जरूर लूंगा क्योंकि मैं इसका एहसान नहीं चुका सकता। इससे मेरी आज तक 1 या 2 मुलाकातें हुई हैं। इसका मुझे अचानक फोन आया और बताया कि हालात ठीक नहीं। इसने मुझे बताया कि मैं वाहिद आदमी हूं जो इस मुल्क से कामयाबी के साथ निकला हूं। आप भी निकले यहां से। मैं कुछ अरसा सिंध में रहा, कुछ वक्त बलूचिस्तान में रहा, कराची, पेशावर, सवाबी में भी वक्त गुजारा। मैंने लाहौर और इस्लामाबाद में ब्लू एरिया के करीब भी वक्त गुजारा। मैं अकेला होता था, एक गाड़ी में एक बंदा होता था, बस, साथ और कोई नहीं। इस मदद करने वाले आदमी का नाम है कासिम सूरी। इन्होंने कहा मैं आपको निकालने की जिम्मेदारी लेता हूं। उन्होंने कहा दाढ़ी काट लें। मैंने कहा यह हो ही नहीं सकता। फिर मैंने दाढ़ी पर कच्चा रंग लगाया जिससे काली हो गई। फिर एक शेर का बच्चा था, बहादुर तरीन इंसान, जिसने मेरे साथ सफर किया, वो बंदा कासिम सूरी साहब ने दिया। मैंने निकलने की पहली कोशिश की, नाकाम हो गए। दूसरी कोशिश भी नाकाम रही, मैं जख्मी भी हो गया। तीसरी कोशिश में कामयाब हुआ और मैंने तीनों कोशिशें ऊपर नीचे की। 40 घंटे के करीब पहाड़ों और पत्थरों पर चला हूं, 40 घंटे तक। जब मैं कामयाब हुआ तो जख्मी भी था। मेरे पेट, रान और चेहरे पर चोट लगी, मगर अल्लाह ने मुझे महफूज रखा। कासिम सूरी ने मुझे कहा कि देखो अरशद शरीफ जिंदा नहीं, मैं नहीं चाहता कि आपके साथ कुछ ऐसा हो।
پھر انہوں نے مجھے ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دیا تو میں مان گیا. میں بہت مشکل رستوں سے گزرا، میرے ساتھ وہ شیر کا بچہ ایک مرد نہ ہوتا تو میں نہ کر پاتا. اس کی بھی میرے بارے میں رائے مختلف نہیں. میں نے بتایا کہ میں ہمیشہ شکار کرتا رہا ہوں. آخری دن ہم 17 گھنٹے چلے تھے لگاتار. پہلے کہتے ہیں 40 گھنٹے چلے، لیکن لگاتار ہمیں 17 گھنٹے چلنا پڑا. 4 بار آرام کے لیے بیٹھے تھے کچھ دیر کے لیے. ہمارے پاس 4 سیب، 2 لوگ اور صرف 4 سیب اور 1.5 لیٹر پانی کی بوتل تھی بس. اس پر ہم نے سفر کیا. اللہ نے ہمیں ایک منزل، دوسری منزل، پھر تیسری منزل پر پہنچایا. میری آخری منزل پاکستان ہے. میں ہتھیار اٹھا کر لڑائی نہیں کر سکتا. میرا کام بولنے کا ہے اور میں بولوں گا. 142 دن تک مجھے چھوٹے کمرے میں قید رکھا. ڈائننگ ٹیبل سے بھی چھوٹی جگہ تھی وہ. اب میرے اوپر سے اور کیا نکالنا ہے؟ اب میں محفوظ ہوں. اپنے خاندان کو بھی محفوظ کیا ہے. جو وہاں تھا وہی میں یہاں ہوں. پھر سوال ان سے شیرین زادہ نے کیا، پیکا آرڈیننس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جواب میں عمران ریاض نے کہا، میں حمایتی ہوں کہ صحافت سے متعلق سخت قوانین ہونے چاہیے مگر سب کے لیے. میں نے کبھی نجی زندگی پر حملہ نہیں کیا اور میں یہی چاہتا ہوں کوئی میرے ساتھ بھی ایسا نہ کرے. اب جو قانون بنا ہے یہ لا قانونیت ہے. ہم سے نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے بھی رابطے میں رہتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کل کو اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہمارے سر سے اٹھ جائے گا اور ہمیں ان آوازوں کی ضرورت پڑے گی. وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک کوما یعنی کوما اور فل سٹاپ کے بھی حامی نہیں اس قانون کے. یہ بنوایا گیا ہے. میں میڈیا سے کہوں گا احتجاج کس بات کا؟ میڈیا بائیکاٹ کرتا ہے، یہی پہلا ہتھیار ہے. میں بدلوں گا نہیں یہاں آ کر بھی. میں مجبوراً وہاں سے نکلا ہوں. میں پہلے دن سے بتا رہا ہوں کہ مجھے کس ایجنسی نے اغوا کیا، تو پھر کیا باہر آ کر میں ایجنسی بدل لوں؟ نہیں، میں نہیں بدلوں گا. جب تک جمہوریت آزاد نہیں ہوگی ملک آگے نہیں بڑھ سکے گا. مجھے کوئی ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا. میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میں فوراً پاکستان واپس آنا چاہتا ہوں. یہاں میرا دل نہیں لگے گا. یہ انہوں نے بات کی ہے. اب جو باتیں عثمان چودھری سے انہوں نے کی انٹرویو میں، اس میں مین باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ڈنگی لگا کر لوگ پیسے کمانے جاتے ہیں. میں تو ہجرت کر کے آیا، سب جانتے ہیں میں سوات میں تھا. پھر ایک وقت آیا کہ مجھے ملک چھوڑنا پڑے گا کیونکہ اب جان کو خطرہ ہے. ارشد شریف کے ساتھ بھی یہی ہوا. میں نے دیکھ لیا تھا کہ پاکستان میں ریاست گولیاں چلا سکتی ہے. مجھے تو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی. میرے بھائیوں کو بھی کاروبار بھی تباہ کر دیے. والدین کو بھی پاکستان سے باہر لانا پڑا. میری ایک ہی خواہش تھی کہ مجھے حج پر جانا تھا. مجھے نہیں جانے دیا گیا. میں اغوا کے دوران جنگلوں میں ٹکرے مارتا رہا کہ حج پر جانے دو. یعنی جو جنگلے لگے ہوئے تھے وہاں جس جگہ پر تھی وہاں پر. اب جو حالات ہو گئے میرے لیے پاکستان میں نے سفر شروع کر دیا ایک بندے کے ساتھ. سندھ، بلوچستان، اسلام آباد، پشاور جگہ بلتا رہا. پھر ایک دن قاسم سوری صاحب کا مجھے فون آیا اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو پاکستان سے نکال سکتا ہوں. پھر انہوں نے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت کا حوالہ دے کر قائل کر لیا. میں پاکستان میں خود کپڑے دھوتا تھا، خود کھانا بناتا تھا، خود ویڈیو ریکارڈ کر کے باہر بھیجتا تھا جہاں سے اپلوڈ ہوتی ہے. قاسم سوری صاحب نے غیور لوگوں سے مجھے ملوایا. میں نے باہر نکلنے کی 3 کوششیں کی. آخری کوشش میں کامیاب ہوا. میرے ساتھ جو آدمی ہے میں اس کا نام تو نہیں لے سکتا مگر آپ سب میرے لیے دعا کریں. وہ اصل شیر ہے، شیر دل انسان ہے. یہ جو میری تصویر نظر آ رہی ہے یہ بھی اسی شخص نے بنائی ہے. وہ جو تصویر جس پر چہرے پر زخم کا نشان ہے، بینڈیج لگی ہوئی ہے، وہ ایسے لگ رہا ہے کسی غار میں ہے اور دیوار کے ساتھ ہے، وہاں پر تصویر ہے. کچھ تصویریں آئی ہیں کہہ رہے ہیں اسی شخص نے بنائی ہے جو ان کے ساتھ سفر میں تھا اور ایک ہی شخص ان کے ساتھ تھا. حیران کن ہے. جہاں سے ہم گزرے شدید ٹھنڈ تھی، بہت ہی شدید. موبائل کی لائٹ بھی نہیں چلا سکتے تھے، خطرہ شدید تھا. ساری عمر شکار کھیلا ہے، بھوکا رہنے کی عادت تھی مگر بہت مشکل تھا. ہمیں بہت چلنا پڑا. 4 سیب اور 1 پانی کی بوتل کے ساتھ 17 گھنٹے چلے. میرے ساتھی کا وزن 100 کلو تھا. میرے چہرے پر چوٹ کو چھپا کر میں ویلاگ کرتا رہا تاکہ نظر نہ آئے. اصل بڑی چوٹ میرے پیٹ پر لگی، ایک چوٹ ران پر لگی. قاسم سوری میرے ساتھ مسلسل 4 دن جاگتے رہے، رابطے میں رہے. میں ویلاگ بھی کرتا تھا. بس 1 یا 2 بار ایسا ہوا کہ ویلاگ نہیں آ سکا. جانور کے حملے، یہ جو حملہ ہے جس سے زخمی ہوئے، کہتے ہیں جانور کے حملے سے میں زخمی بھی ہوا. مجھے انفیکشن ہوئی، زخم میں پس پڑ گئی، چلنا مشکل ہو گیا تھا. میں اب بھی سفر میں ہوں. سفر ختم ہوگا پاکستان آ کر. یعنی ان کی منزل پاکستان ہی ہے. اللہ تعالیٰ عمران ریاض کو، ان کے خاندان کو حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ سب پاکستانیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.